प्राइम मिनिस्टर साहब की जगह यहाँ के नौजवानों ने आपको नंगा करना शुरू कर दिया तो आप किधर जाएंगे? इससे गद्दे के सर से सींग आए जनाब स्पीकर। सानू बच्चा सोशल मीडिया वाले तंग कर देनी, कुछ पढ़ो कुछ लिखो। आर्म 47 ग्रुप 47 को पैसे देने के लिए नहीं तैयार, और ये ग्रुप 47 जब से आया है पाकिस्तान का बेड़ा गर्क शुरू हुआ है। 47 आर्म 47 की पैदावार। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर बात करते हैं। इकोनॉमिक क्राइसिस में है, लेकिन ये इकोनॉमिक क्राइसिस सर अभी की नहीं है। ये जब PDM 1 की वो शुरुआत हुई वहां से ये क्राइसिस शुरू हुआ। उन लोगों को जो पाकिस्तान को तरक्की की राह पे नहीं देखना चाहते थे, 6+ इकोनॉमिक ग्रोथ जा रही थी, इंडस्ट्री बेहतरीन तरीके से ऑपरेट हो रही थी, करंट खसारा कम हो रहा था, ओवरसीज पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर रहे थे। लेकिन पता नहीं साजिश हुई या खारिश, मुझे नहीं पता, बट समथिंग रॉन्ग हैपेंड, और सडनली जो है वो चीज रातों रात एक रजीम चेंज के जरिए वो हुकूमत खत्म की गई। और ये हुकूमत खत्म करते हुए ये कह ये रहे थे कि हम पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाना चाह रहे थे। जब 6% ग्रोथ हो रही थी तो पाकिस्तान इनके मुताबिक डिफॉल्ट कर रहा था, और जब -2 पे चले गया पाकिस्तान तो पाकिस्तान डिफॉल्ट से बच गया था। ये इनकी जी फिलॉसफी है। और यहां पे जो लोग कह रहे थे, जो सूडो इंटेलेक्चुअल्स, कि पाकिस्तान को हम क्राइसिस से बचा रहे हैं, आज पाकिस्तान से बाहर कोई एक दरवाजा ऐसा नहीं है जहां पे जाके इन्होंने खैरात ना मांगी हो। इस तरह डिफॉल्ट से बचाया जाता है। डिफॉल्ट से बचाने के बजाय आप तो पाकिस्तान को डिफॉल्ट करने जा रहे हैं। सर ये एम ही नहीं हुआ। ये आमतौर पर हम सड़कों पर देखते हैं जी, बाज ट्रक्स और जो बसेस होते हैं उनके पीछे लिखा होता है कि किसी के पीछे लिखा होता है ग्रुप 77, कहीं पर लिखा होता है ग्रुप 888, और ये ग्रुप 47 जब से आया है पाकिस्तान का बेड़ा गर्क शुरू हुआ है। 47 ग्रुप, ये ग्रुप 47 है, फार्म 47 की पैदावार। और बजट में सब बहुत से खूबसूरत अंग्रेजी के अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि जी हम बैरून मुल्क पाकिस्तानी, ओवरसीज पाकिस्तानी को फैसिलिटेट करेंगे, वो पाकिस्तान में आकर अपना पैसा लगाएंगे। हाँ जी, आपने तो बड़ी नेकी की है ओवरसीज पाकिस्तानी के साथ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अपने ओवरसीज बहन भाइयों को वोट का हक दिया, आपने वोट का हक छीन लिया उनसे। आप किस मुंह से आप उन ओवरसीज पाकिस्तानी को कहते हैं कि आप आके यहाँ पे वो करें, सरमायाकारी करें? वो ओवरसीज पाकिस्तानी आज न्यूयॉर्क और लंदन की सड़कों पे कैदी नंबर 804 की हिमायत में जल से निकाल रहे हैं। आप उधर जाएं तो आपको टमाटरों के से इस्तकबाल होता है। वो आपकी बात पर यहाँ पे आकर वो करेंगे, सरमायाकारी करेंगे। और सरमायाकारी करें भी तो उसका फायदा क्या? वहां से वो बेचारे डॉलर्स बेचते हैं, यहां से ये डॉलर उठा के मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए वो दुबई और यूरोप में अपनी जायदादें खरीदते हैं। तो आपको जायदाद खरीदने के लिए कोई डॉलर देने वाला नहीं है। ये पाकिस्तान के लिए है ये डॉलर। ये हमारे जो भाई बहनें पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ की खातिर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। वो फार्म 47 ग्रुप 47 को पैसे देने के लिए नहीं तैयार। इसलिए ये खातिर जमा रखें कि इनकी बात पे ना कोई इंटरनेशनल एजेंसी, ना कोई बैरून मुल्क पाकिस्तानी कोई इनकी बात पे एतबार कर सकता है। जनाबे वाला ये खूबसूरत बातें करने लगे हैं जी, PSDP हमने बड़ी 15 they are boasting about their PSDP 1500 अरब रुपए का PSDP। जनाबे वाला 2 डिस्ट्रिक्ट की नुमाइंदगी करते हुए मैं इस असेंबली में आपके सामने खड़ा हूं। चित्राल 2 डिस्ट्रिक्ट, अच्छा वो ऐसा डिस्ट्रिक्ट नहीं है, वो ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जो पाकिस्तान के मैदानी इलाकों को, पाकिस्तान की जरखेज जमीनों को सैराब करने के लिए कुदरत ने तमाम वसाइल उन डिस्ट्रिक्ट में रखा हुआ है। वहां पे ग्लेशियर पिघलते हैं, चंदा पंजाब सिंध और KP के मैदानी इलाकों को सैराब करते हैं। लेकिन आज मेरे इलाके में, पूरे इलाके में बिजली की ऐसी लोड शेडिंग है कि लोग जिंदगी से तंग आ चुके। लवारी टनल का मंसूबा शुरू हुए 2 अशरे से ज्यादा गुजर गया, लेकिन लवारी टनल नॉर्थ का अप्रोच रोड अब भी करून वुस्ता के जो खतरों के लिए जो रोड बनाए जाते हैं उसका मंजर पेश कर रहा है। दे आर बोस्टिंग अबाउट द PSDP। हम उस PSDP को क्या चाहते? आपके पास वसाइल नहीं है। वसाइल आप दुबई और लंदन ले जाकर जायदादें खरीदते हैं, यहाँ पे कागजों पे आप पर PSDP बनाते हैं। जब ग्राउंड पे आते हैं तो आपसे एक प्रोजेक्ट नहीं कंप्लीट हो सका 2 डेकेड्स के बाद भी। जनाबे वाला इन मसाइल का हल मैं पहले भी कह चुका हूं। इन मसाइल का सिर्फ एक हल है कि जिस आदमी की आज लेटेस्ट रिपोर्ट ये पहुंची है कि इमरान खान की अप्रूवल रेटिंग इस पाकिस्तान में 88% तक पहुंच चुका है। 88%, 88% पाकिस्तानियों के मुहिब तरीन लीडर को आप जेल में रखो और चोर उचक आकर अगर हुकूमत करेंगे तो इकोनॉमी का तो बेड़ा गर्क होना ही था, जो कि हो रहा।
یہاں پہ ہمیں آگے پڑھایا جاتا ہے سوڈو انٹلیکچوئلز، وہ اپنے آپ کو ارسطو سمجھتے ہیں. آپ ان کی باتیں سن کے آپ کو ایسا لگے کہ ارسطو کو بھی فلسفہ انہوں نے پڑھایا تھا، لیکن جس طرح خان نے کہا تھا کہ یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں اور کوشش بھی نہیں کرتے. انہی کے بارے میں شاید اس پوپ نے کہا تھا کہ a little learning is a dangerous thing. Drink deep or don't touch the piercing spring. Shallow drinking intoxicates the brain and drinking largely sober us again. کچھ پڑھو، کچھ لکھو. دنیا جا کر پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں گیا جناب والا ادھر جاپان، وہاں پہ ایک کارخانے سے آواز آ رہی تھی چوں چوں چوں. کہتا ہے اس طرح ملک ترقی کرتے ہیں. اب بھائی چوں چوں سے ترقی نہیں ہوتی. انہوں نے اپنے R&D پہ بجٹ لگایا اربوں ڈالر کا. وہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ پیسہ لگاتے ہیں. وہ اپنی یونیورسٹیاں بناتے ہیں. چترال یونیورسٹی کی بنیاد عمران خان نے آ کے رکھی. PDM والے ان کی ذہنیت یہ ہے کہ عمران خان کے تمام منصوبے ناکام بنائے جائیں. 4 ارب روپے کا اسٹیمیٹ بھیجا گیا. آگے سے پینٹ بجٹ میں 200 ملین روپے رکھ کے یہ پاکستان کو جی ترقی دینا چاہتے ہیں. ارے بھائی 200 ملین میں تو ہائر سیکنڈری اسکول نہیں بنتا. آپ لگے ہیں یونیورسٹی بنانے اور آپ خواب دیکھتے ہیں ترقی کے. تو یہ شیخ چلی کے خواب ہیں. آپ پریکٹیکل دنیا میں آئیں. آپ اچھا یہاں پہ کہتے ہیں جی ہم انفارمیشن ٹیکنالوجی کو فروغ دیں گے. آپ نے ایک ٹویٹر بند کیا ہوا ہے 9-10 مہینوں سے. VPN لگا کر پوری کابینہ ٹویٹر پہ میسیجنگ کرتی ہے. شرم ان کو نہیں آتی. قانون نہ، اگر وہ قانون بدترین قانون بھی ہے تو اس کو آپ اپنے پہ تو لاگو کرو. یہ فیس بک اور سوشل میڈیا کے خلاف فائر وال لینے 40 ارب روپے لے کے پہنچ گئی جی. سانو بچاؤ سوشل میڈیا والے تائیں کر دیں نہیں. اور یہ لگے ہیں جناب انفارمیشن ٹیکنالوجی کو فروغ دینے کے لیے. آپ سے سوشل میڈیا نزدیک نہیں ہضم ہو رہا. کل کو اگر اس ملک میں ایسی ریسرچ ہو گئی کہ آپ کی چوری جس طرح باہر وکی لیکس اور لندن اور دبئی سے لیکس آ رہی ہیں، اگر ان کی جگہ یہاں کے نوجوانوں نے آپ کو ننگا کرنا شروع کر دیا تو آپ کدھر جائیں گے؟ ان کو ڈر یہ. تو میری گزارش جناب اسپیکر، اچھا پھر ان کی ایسے غائب ہیں بجٹ اسپیچ کے بعد جیسے کوئی نالائق بچہ گھر میں جائے ادھر کے برتن توڑے، یا کوئی نالائق بچہ اسکول میں 15% نمبر لے کے آئے. باپ پوچھے پتر کدھر؟ اس کونے میں. ماں پوچھے پتر کدھر؟ اس کونے میں. وہ ایسے بھاگ رہے ہیں، کسی کو بھی نہیں فیس کر سکتے. شکریہ. 10 منٹ ہو گئے. وائنڈ اپ کریں. جیسے گدے کے سر سے سینگ آئے ہیں جناب اسپیکر. تو میری گزارش یہ ہے کہ ان کو ذرا جھنجھوڑیں. ان کا جھنجھوڑے کم از کم ادھر آ کے یہ ہماری بات. ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی پاکستان تحریک انصاف کے عبداللطیف کی ایک مرتبہ پھر سے قومی اسمبلی میں شیر کی طرح دھاڑ. تحریک انصاف کے ساتھ جو کچھ ہوا، جس طرح رجیم چینج کیا گیا، اس کے حوالے سے کہا کہ پتہ نہیں سازش ہوئی یا خارش. میں اس حوالے سے کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن کچھ نہ کچھ ایسا ہوا، ملک کے ساتھ ایسا غلط ہوا جس کی وجہ سے ملک آج اس نیچ پر پہنچ چکا ہے. ناظرین کرام، عبداللطیف نے ایک واقعے کی طرف اشارہ کیا. آپ کو یاد ہوگا وزیراعظم شہباز شریف نے جاپان کا ایک واقعہ سنایا تھا کہ میں جب وہاں پر گیا تو وہاں پر فیکٹری کے اندر ایک مشین چل رہی تھی اور ساتھ میں چوں چوں کی آواز آ رہی تھی. تو اس طرح ملک ترقی کرتے ہیں. اس طرف بھی اشارہ کیا عبداللطیف صاحب نے اور کہا کہ ہمارا وزیراعظم اس لیول کی باتیں کرتا ہے. ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے. ویڈیو تک اللہ حافظ.